अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। मैं हूं आपकी होस्ट हमना नवाज और आप देख रहे हैं उर्दू नावल डायरी। आज हमारे नावल यारम की एपिसोड 12 है। एपिसोड 11 का हमने इख्तिताम किया था जब अमरा अपनी क्लास में पहला तारुफ देती है। अब हम आगे पढ़ते हैं किस्त नंबर 12। सर रॉबर्ट ने वो सब कार्ड संभाल कर अपने पास महफूज कर लिए थे। इनका कहना था कि वो अपने हर नए स्टूडेंट को ऐसे कार्ड की शक्ल में अपने पास संभाल कर रख लेते हैं और जब वो बूढ़े होकर रिटायर हो जाएंगे तो वो इन कार्ड्स को निकाल कर अपने हर स्टूडेंट को याद किया करेंगे। इतनी सी बात सुनकर अमरा की आंखें नम सी हो गईं। इसने बैठे बैठे सर रॉबर्ट को, जो कि बमुश्किल 45 साल के लगते थे, बूढ़ा होते हुए और यूनी से रिटायर होते देख लिया और अपनी डिग्री हाथ में लिए खुद को यूनी से रुखसत होते हुए भी। उफ, कितने जज्बाती लोग हैं ना हम। हाँ, लेकिन कुछ भी है, बहुत अच्छे लोग हैं हम। सर्द और ठोस नहीं, नर्म और पुरजोश हैं। पहली क्लास के पहले वादे को अमरा को हर सूरत पूरा करना था। वो खुद को 75% का चैलेंज दे चुकी थी। इसे हर हाल में इस चैलेंज में कामयाब होना था। पढ़ाई और फिर जॉब। इसे लगता था कि वो एक रोबोट बन चुकी है। हर वक्त इसके दिमाग में मार्को और जॉनसन घूमते रहते थे। किताबों के बड़े बड़े पैराग्राफ इसके ख्वाबों में आते और वो उठकर बैठ जाती, लैपटॉप पर अपनी असाइनमेंट चेक करती। क्या इसने ख्वाब में आए इस पैराग्राफ को असाइनमेंट में शामिल किया है? अगर किया है तो ठीक किया है ना, अगर नहीं किया तो किया करे ना। वो अपने बेड पर काम करते करते सो जाती। आंख खुलती तो किचन में जाकर कॉफी बनाती ताकि नींद ना आए और फिर से आकर काम करने लगती। जिस रात इसने सारा काम बामुश्किल मुकम्मल किया, इससे अगला दिन असाइनमेंट जमा करवाने का आखिरी दिन था। वीरा अपनी असाइनमेंट पहले ही जमा करवा चुकी थी, इसलिए आज पड़ी सो रही थी। इसे वैन से यूनी जाना था। नींद से बोझल अपनी आंखों को मलते वो बस से यूनी के लिए निकली। बस में बैठी ऊँघने लगी और एक स्टॉप आगे चली गई। वहां उतरकर पीछे भागते हुए यूनी पर आई और फाइल जमा करवाने के लिए डिपार्टमेंट की तरफ बढ़ी। हर एक को जल्दी थी कि इसकी असाइनमेंट जमा हो जाए। एकदम से वो जहां की तहां रह गई। इसकी फाइल कहाँ थी जो वो घर से लेकर आई थी? वो इतनी अफरा तफरी में थी कि इसने अपने बाल भी ठीक से ब्रश नहीं किए थे, लेकिन इसे याद था कि मोटी फाइल घर से लेकर निकली थी। पूरी यूनी इसकी आंखों के सामने घूमने लगी। वो कई रातों से सोई नहीं थी। आंखों के नीचे गहरे हल्के बन चुके थे। सर में हल्का हल्का दर्द रहने लगा था और आंखों की पतलियां के एक चीज को जरा सी देर देखते रहने से थकने लगती थीं। इसका दिमाग माऊफ हो गया था। वो जहां खड़ी थी वहां इसने दूर दूर तक नजरें दौड़ाई। फाइल कहीं भी नहीं थी। आंखों को मलते सर को थामते वो एक जगह बैठ गई और सोचने लगी कि फाइल के साथ क्या हुआ। वो कहाँ गई? साधना को फोन किया। इसने इसका कमरा पूरा घर देख लिया, लेकिन फाइल नहीं मिली। हत्ता कि वो घर से बस स्टॉप के रास्ते तक भी देख आई। टिप टिप आंसू इसकी आंखों से गिरने लगे। इसे लगने लगा कि इसकी तालीम पर इसकी अपनी ही नहुसत का साया पड़ गया है। वो बैठे बैठे दकियानोसी सी हो गई। आंखों के आगे इसने हाथ रख लिए और कोई इसे देख ना सके। बहुत दिनों बाद इसका दाड़े मारकर रोने को जी चाह रहा था। अगर वो जॉब ना कर रही होती तो अब तक असाइनमेंट मुकम्मल करके दे चुकी होती। जिंदगी इतनी मुश्किल हो चुकी थी इसकी कि इसे ठीक से खाना खाने का भी वक्त नहीं मिलता था। इसे ऐसी जिंदगी की हदायत नहीं थी, इसलिए भी वो तवाज़ुन नहीं रख पा रही थी। दूसरा, इसमें एक बुरी आदत थी कि वो काम को अगले दिन पर टालती थी और असाइनमेंट पर चंद घंटे काम करती और ये सोचकर कि डेडलाइन के ख़त्म होने में अभी दिन है, अगले दिन पर काम छोड़ देती। ये करते करते वो डेडलाइन के आखिरी घंटों तक आ गई। वो अपने सुस्ती को लेकर रोने लगी कि वो भी बाकी सब की तरह दिन रात एक करके किसी भी तरह कम से कम 2 दिन पहले अपनी असाइनमेंट जमा करवा देती तो अफरा तफरी में ये सब ना होता। उठकर इसने इस रास्ते को भी देख लिया था जिस पर चलकर वो आई थी। अपने आंसुओं को साफ करके वो आलियान के अपार्टमेंट में गई। क्या हुआ अमरा? इसकी शक्ल देखते ही वो हैरान हो गया। मेरी असाइनमेंट नहीं मिल रही, शायद बस मैं भूल आई हूँ। तुम रोती रही हो? इसके फिर से आंसू निकल आए। मैं फेल हो जाऊंगी ना? मैं फेल होना नहीं चाहती आलियान। वो खामोशी से इसे देखता रहा। किसने कहा कि तुम फेल हो जाओगी? वो आंसुओं की रेले को अपनी आंखों के पीछे धकेलने की कोशिश करने लगी। वो इसे क्या बताती कि यूनिवर्सिटी के पहले दिन वेलकम वीक पर दाइम ने इसको कैसे अल्फाज में वेलकम किया था। दाइम का लेक्चर सुनकर इसने खुद से वादा किया था कि वो मिसाली कामयाबी हासिल करेगी, लेकिन वो क्या कर रही थी? इसने अपनी मिसाली मेहनत नहीं की थी, इसने काहली का मुजाहरा किया था। इसे अपने आप पर गुस्सा आ रहा था। इसकी बुरी आदतें अब तक इसके साथ थीं। तुम छोटी छोटी बातों पर ऐसे रोती क्यों हो?
ये छोटी बात है। इसने रोती हुई गुलाबी आंखों को रगड़ा। यूनिवर्सिटी में कहीं भूल गई होगी अपनी फाइल। इसे नफी में सर हिलाया। इसकी आवाज रन रही थी, इसलिए वो कम से कम बोलना चाहती थी। आलिया ने इसे डिपार्टमेंट से बाहर ले आया और सब्जे पर लेकर बैठ गया। तुम्हारी फाइल मिल जाएगी अमरा, पर मुझे तुम्हारे रोने पर दुख हो रहा है। तुम कितनी कम हिम्मत हो। हाँ, मैं बहुत कम हिम्मत हूँ। मेरे तुम लोगों जैसे मजबूत असाब नहीं है, और तुम्हें फख्र भी है कि तुम ऐसी हो। मैं यूनिवर्सिटी ऑफिस जा रहा हूँ, तुम यहीं बैठो। अगर किसी स्टूडेंट को वो फाइल मिली होगी तो इसने ऑफिस में जमा करवा दी होगी। कोई स्टूडेंट मेरे साथ ऐसी नेकी क्यों करेगा भला? क्योंकि वो फाइल इसके किसी काम की नहीं होगी और इसकी तुमसे कोई जाती दुश्मनी नहीं होगी। कहकर आलियान चला गया। इसे यकीन था कि फाइल बस में रह गई है, और भला ट्रांसपोर्ट में रह जाने वाली चीजें भी कभी किसी को वापस मिलती हैं। इसने धुआंधार आवाज किए बगैर दिल लगाकर रोना शुरू कर दिया। आलियान वापस आ चुका था और इसके सर पर खड़ा खामोशी से इसे देख रहा था। मैं ट्रांसपोर्ट ऑफिस जा रहा हूँ, मुझे यकीन है वहाँ जरूर तुम्हारी फाइल मिल जाएगी। अमरा ने आलियान को ऐसे देखा जैसे कह रही हो कि पागल हो ना तुम। अगर तुम बस में ही भूली हो तो जरूर मिल जाएगी, मेरा यकीन करो। वो क्यों मेरी फाइल संभाल कर रखेंगे? ये यूनिवर्सिटी बस है अमरा, और ये शहर मैनचेस्टर जैसी यूनिवर्सिटी रखता है। अक्सर स्टूडेंट्स तुम्हारी तरह अपनी बहुत सी चीजें सबवे, स्टॉप और बसों में भूल जाते हैं। कैफे, रेस्टोरेंट और सिनेमा में भी इनकी चीजें इन तक पहुंच जाती हैं अक्सर। मैं नहीं मानती कि ऐसा होता होगा। हाँ, ऐसा तब नहीं होता जब हम इन चीजों को ढूंढने की कोशिश नहीं करते। गुम हो जाने वाली चीजें हमेशा गुम ही रहती हैं जब तक इन्हें ढूंढने की कोशिश नहीं की जाए। बुरा मत मानना, ये तुम्हारा कंट्री नहीं है जहाँ तुम कुछ बस में भूल जाओ तो तुम्हें वो वापस ना मिले। तुम्हें इतने तनफ्फुर से मेरे मुल्क का जिक्र नहीं करना चाहिए। अमरा ने फाइल के गुम होने का गुस्सा इस पर उतारा। मैं तनफ्फुर से जिक्र नहीं किया, मैं हकीकत बता रहा हूँ। मुझे नहीं जाननी कोई हकीकत। जो लोग तल्ख हकीकत जानने की कोशिश नहीं करते, इन्हें बदलने की अहलियत भी नहीं रखते। ठीक है, सारी अहलियत तुम लोगों के पास है। हम सब नकारा ही हैं। रहने दो हमें नकारा ही। मैंने ऐसी बात नहीं की कि तुम ऐसे नाराज हो जाओ। तुम ऐसी बातें भी नहीं कर रहे कि मैं खुश हो जाऊं। वो उठकर चली गई। वो दाइम के पास जा रही थी। मैं आधे घंटे में आता हूँ अमरा, आलिया ने पीछे से आवाज दी। वो दाइम के पास आई। इसने इसे ट्रांसपोर्ट ऑफिस जाने के लिए कहा। जाहिर है दाइम तो जाने से रहा, इसे ही जाना था। इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि यूनिवर्सिटी के मेन गेट तक चली जाती। अगर ट्रांसपोर्ट ऑफिस से भी ना मिली, वो इस ख्याल को सोच सोच कर दहल रही थी, लेकिन अपनी जगह से हिल नहीं रही थी। थोड़ी देर बाद वो मेन गेट से बस स्टॉप की तरफ जा रही थी तो इसे आलियान की आवाज सुनाई दी। वो रुककर इसे देखने लगी। वो तेजी से साइकिल चलाता इसके पास आ रहा था, बुरी तरह से हाँफ रहा था। ये लो, मिल गई। इसने फाइल इसके आगे की। फाइल को हाथ में लेकर भी अमरा को जैसे यकीन नहीं आया। कहाँ से मिली? ट्रांसपोर्ट ऑफिस से। अगली बार फाइल पर अपना नाम, फोन और एड्रेस जरूर लिखना। अगर तुमने पहले से लिखा होता तो तुम्हें अब तक ये मिल गई होती। तेज साइकिल चलाने की वजह से इसका सांस फूला हुआ था। अमरा इसे देखने लगी। दाइम की तरह इसने इसे नहीं कहा था कि वो जाए और अपना काम खुद कर ले। वो गया और इसका काम कर दिया। इसका शुक्रिया अदा करके वो फाइल जमा करवाने चली गई। इसने महसूस किया कि इसका अंदाज ठीक नहीं था आलियान से बात करने का। जब हम हारे हुए, दुखी या मायूस होते हैं तो हम इतने बदमजाज क्यों हो जाते हैं? हमारा सारा अखलाक कहाँ रुखसत हो जाता है? हम इतने रोते हैं तो हम बाकी सब हंसते हुओं को रुलाना क्यों चाहते हैं? असाइनमेंट जमा करवाने के बाद अमरा आलियान को ढूंढती रही, लेकिन वो इसे नहीं मिला। वो जा चुका था। इसका काम हो गया तो इसे अपने रवैये पर अफसोस हुआ। अगर इसकी फाइल ना मिलती तो वो ऐसे ही बदअखलाकी का मुजाहरा करती रहती। ये कमजोर असाब के मालिक होने की निशानी है, और बिलाशुबा ये कोई अच्छी निशानी नहीं है। आलियान से मुलाकात होती है तुम्हारी? लेडी मेहर पूछ रही थी। सब आतिशदान के पास बैठे थे। वीरा इसे अपने साथ भी प्रिंट वर्क लेकर जा रही थी। वो तैयार बैठी थी और वीरा तो तैयार हो रही थी। जी होती है। दोस्त है तुम्हारा? सबसे अच्छा दोस्त है ना? मेरा बेटा बहुत अच्छा दोस्त बनता है। नहीं, वो तो कह रहा था कि तुम इसकी दोस्त हो और सबसे अच्छी दोस्त हो। अमरा सोचने लगी, क्या वो इसका सबसे अच्छा दोस्त है? तुम्हारे पापा कैसे हैं? इनकी शॉप सेट हो गई? जी, वो जल्दी आपका कर्ज वापस। बुद्धू हो, कर्ज की बात कौन कर रहा है? तुम्हें लगता है कि मैंने इसलिए तुम्हारे पापा का तुमसे पूछा है? मुझे लगता है मुझे खामोश हो जाना चाहिए। अमरा शर्मिंदा सी होकर इन्हें देखने लगी। चैनल तब्दील करके इन्होंने चार्ली चैपलिन की मूवी लगा ली और इसे देखने लगी।
جیسے اسکول سے چھٹی نہ کروائے جانے پر بچے خفا ہو کر والدین کو دیکھتے ہیں۔ اگر آپ ایسے ہی خفا رہیں تو میں ویرا کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ انہوں نے پھولے منہ سے اسے ناراضگی سے دیکھا۔ کبھی کبھی تم حد سے زیادہ بے وقوفی کر جاتی ہو۔ میں حد سے زیادہ بے وقوف ہوں؟ یہ کوئی قابل فخر بات تو نہیں ہے۔ ماں اور بیٹا دونوں ایک ہی بات کرتے تھے۔ جانتی ہوں، میں آ گئی، ویرا نے نشست گاہ میں آ کر چلا کر کہا، دراصل خود کو دکھا کر کہا۔ اس نے ہلکی گلابی رنگ کی فراک پہنی تھی، اپنے لمبے بالوں کو ٹیل کی صورت میں باندھا تھا، ہلکا میک اپ کیا گیا تھا اور خود کو اور پیارا بنا لیا تھا۔ اسے کسی کلب میں نہ لے جانا، لیڈی مہر نے تاکید کی۔ معلوم ہے مجھے، ویسے بھی یہ کلب مٹیریل نہیں ہے۔ وہ تو تم بھی نہیں ہو، سبھی جانتے ہیں، ایک یہ امرا ہی نہیں جانتی۔ ویرا کس قدر چڑ گئی تھی۔ جائے گی بھی نہیں، اس کے باپ دادا کی روایت نہیں ہے یہ، تو برائی کیا ہے اس میں؟ مجھے اس بحث میں نہیں پڑنا۔ ویرا تم جاؤ، فلم دیکھو اور گھر واپس آؤ۔ اب ویرا کا یہ پہلے سے ارادہ تھا یا وہ شرارت کر رہی تھی؟ وہ اسے کلب لے آئی۔ اسے سٹی سینٹر میں واقع دی پرنٹ ورک کو کئی بار باہر سے دیکھا تھا، لیکن کبھی اندر نہیں گئی تھی۔ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کی پسندیدہ جگہوں میں سے ایک تھی۔ یہاں مختلف کیفے، بار کلب، ریسٹورنٹ، جم اور اپنے طرز میں یکتا ایک سنیما موجود تھا۔ ویرا اسے سنیما میں فلم دکھانے لا رہی تھی۔ دی پرنٹ ورک ایک چھوٹا سا ڈیجیٹل شہر لگتا، رنگا رنگ چہل پہل اور مختلف ملکوں کے افراد کی بھیڑ سے سجا سورا، ہم سے یہ زمانہ کا نعرہ لگاتا ہوا۔ اندر جاتے تو لگتا اب باہر کوئی اور دنیا ہے ہی نہیں، باہر آتے تو لگتا کہ دنیا تو ساری اندر ہی تھی۔ پہلے ویرا اسے لے کر گھومتی رہی۔ یہ جو دو گورے سامنے کھڑے ہیں، انہیں دیکھ کر بتاؤ یہ کس قومیت کے ہیں؟ ویرا نے دو گورے چٹے لڑکوں کی طرف اشارہ کر کے اس سے پوچھا۔ یونی میں اکثر پوچھتی رہتی تھی، دونوں انگریز ہیں۔ اس بار اسے یقین تھا اس کا جواب ٹھیک ہوگا۔ ویرا نے کہکا لگایا، دونوں انگریز کیسے ہوئے؟ کیونکہ دونوں گورے ہیں۔ اور وہ ایک اور درجہ ڈھونڈ رہی تھی کہ ویرا کا ایک اور بلند بانگ کہکا جگمگا کر گزرگاہ کی شان بنا۔ ایک امریکی ہے اور دوسرا آئرش۔ تم پھر سے غلط ہو۔ تمہیں کیسے پتا؟ پتا چل جاتا ہے، تمہیں اتنا تو معلوم ہے نا کہ آئرش کسے کہتے ہیں؟ امرا نے ہاں میں سر ہلایا، جبکہ وہ نہیں جانتی تھی۔ وہ اسے کیا بتاتی کہ اسے یہاں سب گورے رنگ والوں کو انگریزی جاننا اور کہا جاتا تھا، اب بھلے سے وہ کینیڈا کا ہو یا فرانس کا۔ مانچسٹر میں رہ کر اسے اندازہ تو ہو چکا تھا کہ وہاں قومیت کا حوصلہ دے کر کافی بات کی جاتی ہے، بلکہ بات ہی قومیت سے شروع کی جاتی ہے۔ فلاں امریکی کا کافی کیفے، فلاں عربی کا لال چاپ، فلاں جرمن سر کا لیکچر، اسے کوفت ہوتی تھی جب اس شخص کا نام بعد میں لیا جاتا اور قومیت پہلے۔ ویرا اپنی کلاس فیلوز کا ذکر کرتی تو ان کی قومیت سے شروع کرتی، اور جب اسے ویرا کو کوئی بات بتانی ہوتی تو وہ کہتی فلاں جس کے بال لمبے ہیں، پتلا سا لمبا سا، جس کی گہری سبز آنکھیں ہیں، مشکل سا نام ہے، تمہارے ہی ڈپارٹمنٹ کا ہے، بالوں کی پونی بناتا ہے۔ تو ان ساری معلومات میں ویرا اس کی ایک اچھی استاد تھی، اور وہ خود بھی ویرا سے متاثر سی رہتی تھی۔ چلتے چلتے ویرا ایک کیفے کے سامنے رکھے ایک بڑے سے کارٹون کے پاس کھڑی ہو گئی، جو زبان باہر نکال کر آنے جانے والوں کو چڑھا رہا تھا۔ اس جن جیسی ہی ویرا تھی، زبان نکال کر اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ کلک میں، امرا میری تصویر بناؤ۔ امرا بے طرح ہنستے اس کی تصویریں بنا دی۔ ویرا نے ٹھیک ویسے ہی امرا کو کھڑے ہونے کے لیے کہا۔ امرا نے خود کو بچانا چاہا، لیکن اس نے اس جن کے ساتھ کھڑا کر دیا تو زبان باہر نکالنے کو کہا۔ وہاں انہیں یہ سب کرتے ہوئے کوئی نہیں دیکھ رہا تھا، لیکن امرا کو لگتا تھا کہ سب اسے ہی دیکھ رہے ہیں۔ سب اپنے آپ میں مگن رہتے تھے۔ دیکھنے کا رواج وہاں نہیں تھا، زیادہ سے زیادہ ایک سرسری نظر ڈال لیتے۔ اس جن کے پاس کھڑے ہو کر ویرا نے 2 انگلیوں کو زبان کے نیچے دے کر سیٹی بجائی، سر سے اوپر ہاتھ لے جا کر تالی بجائی، اور بائیں ہاتھ کو ہونٹوں کے کنارے رکھ کر او کی بن مانس جیسی آواز بڑے شوق اور خالص جنگلی انداز سے نکالی۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ یہ پرنٹ ورک میں آنے کا اعلان ہے، میں یہاں ایسے ہی انٹری دیتی ہوں۔ وہ ایسے انٹری دے سکتی تھی، وہ ویرا تھی نا۔ تم جنگلی ہو؟ کسی روسی کو جنگلی نہ کہنا۔ ہم بوند بوند زندگی سے جمے زندہ دلی کے کرسٹل ہیں۔ زندگی کا سورج ہم میں سے ہو کر رنگوں کو چمک دیتا ہے۔ ہم موت سے برف میں دفن سرسبز چراگاہوں کے کہکے لگاتے ہیں، یہ صرف ہم ہی کر سکتے ہیں۔ ہم جنگلی کیسے ہو گئے؟ ہم بوند بوند پانی سے جمے زندہ دلی کے کرسٹل ہیں۔ امرا نے زیر لب اس قوت بخش جملے کو دہرایا اور کھل کر مسکرانے لگی۔ ویرا کی باتیں ایسی ہی ہوتی تھی، ان میں سے احساس کمتری جھلکتی تھی، نہ ہی مایوسی۔ وہ کچھ اس انداز سے چلتی پھرتی، مسکراتی اور باتیں کرتی جیسے دنیا اس کے استقبال کے لیے تیار کھڑی ہے۔
اور اگر یہ دنیا اسے خوش آمدید کہنے پر آمادہ نہیں ہے تو وہ بہرحال اس کی پرواہ کرنے والی نہیں، کیونکہ وہ اپنی الگ دنیا کی تخلیق کرنے کا کار صرف جانتی تھی۔ پرنٹ ورک کا ایک راؤنڈ لینے کے بعد اسے ہاٹ راک کیفے لے آئی، جس کی بیرونی دیوار کے باہر ایک بڑا سا گٹار لٹکا سرخ و سفید روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ یہ کیفے ہے؟ ویرا گڑبڑا گئی۔ ہاں کیفے بھی ہے، اندر اور بھی بہت کچھ ہے۔ تم پہلے کبھی ہاٹ راک نہیں گئی؟ میں اس کا نام پہلی بار سن رہی ہوں۔ تمہارے ملک میں نہیں ہے؟ یہ کیا ہر ملک میں ہے؟ دنیا کا کون سا بد نصیب ہوگا جو ہاٹ راک سے محروم ہوگا؟ کیا ہے اس میں؟ اندر آ جاؤ۔ ویرا اسے اپنے ساتھ لے گئی۔ دیواروں پر جا بجا گٹار لٹک رہے تھے۔ کچھ پرانے فیشن کے کلوب بوائے بیسٹ بھی دیواروں پر آویزاں تھے۔ کیفے کی سجاوٹ دیکھنے کے لائق تھی۔ اندر جاتے ہی اسے کئی جانے پہچانے یونیورسٹی کے چہرے نظر آئے۔ پھر اسے اپنی یونی کے اسٹوڈنٹس کا ہجوم نظر آیا۔ ان سارے کیفیز اور بارز میں اسٹوڈنٹس کی رعایتی قیمت پر ڈرنکس اور کھانے ملتے تھے۔ ویرا اسے بار سٹینڈ کے پاس بٹھا کر ضروری کام کا کہہ کر چلی گئی۔ جاتے جاتے وہ اس کے لیے ایک سافٹ ڈرنک کا آرڈر دے گئی تھی۔ بار سٹینڈ نے اسے ڈرنک دی اور کاکٹیل بنانے لگا۔ اس کے دونوں بازوؤں پر کوہنیوں سے اوپر تک ٹیٹو کھدے تھے۔ دائیں بازو پر بھی جھاڑیوں میں سے ایک خونخوار بھیڑیا دانت نکو سے آنکھ جھکائے شکار پر جست لگانے کی تیاری کر رہا تھا، اور بائیں بازو پر وہی بھیڑیا اپنے شکار کی گردن دبوچ سے گرا رہا تھا۔ اس کا شکار ایک انسانی کھوپڑی تھی۔ امرا نے کراہیت سے اپنی نظریں پھیر لیں۔ کاکٹیل بناتے اس نے ترچھی نظروں سے امرا کو دیکھا اور زیر لب ہنسنے لگا۔ تمہیں یہ پسند آیا؟ اس نے بھیڑیے کی طرف اشارہ کیا۔ امرا نے منہ بنایا، بالکل نہیں، زہر لگ رہے ہیں۔ اتنی صاف گوئی کہ شاید اسے توقع نہیں تھی۔ اس نے خود کو کام میں مصروف کرنا چاہا اور زیر لب بڑبڑانے لگا۔ ٹھیک 10 منٹ بعد ڈی جے نے فل والیوم میں ڈسپلے کیا۔ پہلے صرف ہلکا ہلکا میوزک بج رہا تھا۔ باہر شام گہری ہو رہی تھی۔ ہاٹ راک کے کونے خدروں میں ہاؤ واؤ کرتا ہجوم ڈی جے کے آگے جمع ہونے لگا۔ ڈسکو لائٹ تیزی سے حرکت کرنے لگی۔ امرا گھبرا گئی۔ اس نے پاس سے دیکھا تو وہ اندازہ کر سکتی تھی کہ وہ اصل میں یہ کون سی جگہ ہے۔ وہ سیڑھیاں اتر کر 2-3 راہداریاں پار کر کے یہاں تک آئی تھی۔ وہ جلدی سے اٹھی اور اپنی دانس میں راہداریاں پار کر کے سیڑھیاں اتر کر بار سے باہر آ گئی، لیکن وہ دراصل ہاٹ راک کی ہی ایک اور دوسرے حصے میں آ نکلی تھی، جہاں جوا کھیلا جا رہا تھا اور جہاں جوئے کی بڑی بڑی مشینیں رکھی تھیں، اور وہ حواس باختہ سی ہو گئی۔ دادا کو اگر یہ سب معلوم ہو جائے تو اسے لینے خود مینچسٹر آ جائیں۔ وہ واپس اس جگہ آئی جہاں ویرا اسے چھوڑ کر گئی تھی، لیکن ویرا ابھی تک نہیں آئی تھی۔